बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम मार्का हक को 1 साल मुकम्मल होने पर पाकिस्तान एयर फोर्स की एक ऑपरेशनल बेस से आपसे मुखातिब हैं। और ये वो एयर बेस है, ऑपरेशनल एयर बेस, जहाँ से हमारे JF-17 थंडर तैयारे आप मेरे पीछे देख रहे होंगे। आपको दिखाने के लिए यहाँ पे आए हैं कि यहाँ से फ्लाई करके इन तैयारों ने मार्का हक के दौरान ऑपरेशन बनियान मरसूस के दौरान इंडिया को वो धूल चिटाई, वो इबरतनाक शिकस्त थी जिसे वो रहती दुनिया तक याद रखेगा। आज पूरी कौम पाकिस्तान भर में मार्का हक की खुशियाँ मना रही है, जश्न मनाए जा रहे हैं। तो आज हम यहाँ पे हमारा आने का मकसद जो है वो ये है कि उन शाहीनों को खराए तहसीन पेश किया जाए, उन शाहीनों को सलाम अकीदत पेश किया जाए कि जिन्होंने पूरी कौम का, पूरे मुल्क का सर फ़ख्र से बुलंद किया। ये वो JF-17 थंडर तैयारे हैं जिन्होंने मार्का हक के दौरान वो तबाही मचाई इंडिया में कि जिसे जो है वो पूरी दुनिया को यकीन नहीं आ रहा कि इतने कलील अरसे में, इतने थोड़े वक्त में किस तरह जो है वो ये इस डॉग फाइट के दौरान जो है वो राफेल तैयारे, जो दुनिया के लेटेस्ट तैयारे थे, और ये ऐसे तैयारे थे कि जिसे आज तक गिराया नहीं गया था, उन तैयारों को इन हमारे शाहीनों ने अपनी मुहारत से, अपने प्रोफेशनलिज्म से गिराया और पाकिस्तान का सर फ़ख्र से बुलंद किया। मार्का हक के दौरान आपके इल्म में है कि एयर चीफ मार्शल पाक फ़िज़ाइया के सरबराह ज़हीर अहमद बाबर सदू साहब जो है वो ख़ुद इस पूरी जंग को लीड कर रहे थे फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर के साथ। और यहाँ से ऑपरेशनल रूम में जो है बैठ के ख़ुद मॉनिटर कर रहे थे तमाम चीज़ों को और तमाम उस फ़्लाइट्स को, कि वो ख़ुद जो है वो अपने पायलट्स को, अपने अफसरान को हिदायत दे रहे थे कि हमने ये जंग कैसे जीतनी है। एक ही विजन था, एक ही हिदायत थी पाक फ़िज़ाइया के सरबराह की कि मुझे राफेल चाहिए। ये वो फ़िक्रा था, ये वो फ़िक्रे हैं, ये वो अल्फाज हैं कि जो उनकी टीम के कानों में गूंजे तो जो है वो नारा तकबीर बुलंद करते हुए इन शाहीनों ने राफेल तैयारों को जो है वो ढेर कर दिया। अब यहाँ पे जो लीडरशिप है उसका विजन जो है वो काम आता है। उनका जो जंग लड़ने का की स्ट्रेटजी जो है वो यहाँ पे हमें नज़र आती है कि उन्होंने ये जंग कैसे लड़ी, उन्होंने ये जंग के लिए कैसे प्लान किया कि आपने, हमारी एयर फोर्स ने वो साइबर वारफेयर को इस्तेमाल करते हुए उनका डिफेंस सिस्टम जो है वो जैम कर दिए, उनके इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम जो है वो दुश्मन के जैम कर दिए। और फिर वो हुआ जिसे दुनिया जो है वो, दुनिया को यकीन नहीं आ रहा कि ऐसे भी हो सकता है। और आज यही वजह है कि हमारे इस कारनामे को जो है वो दुनिया अपनी टेक्स्ट बुक का हिस्सा बना रही है। आपने मार्के हक के दौरान जो मिसाइल फायर किया गया था पाकिस्तान की तरफ से PL-15, ये वो PL-15 मेरे पीछे इस JF-17 के थंडर के साथ लगा हुआ है। ये ब्लॉक 3 JF-17 थंडर तैयारे हैं जिसे जो पाकिस्तान के लेटेस्ट जो है वो तैयारा है। जब ये फ़िज़ा में जो है वो बुलंद होता है तो इसकी घन गर्ज से जो है वो दुश्मन के दिल कांप उठते हैं और दुश्मन का पे जो है वो एक हैबत तारी होती है। ये वो हैबत थी जब हमारे इन तैयारों ने, हमारे इन शाहीनों ने जो है वो दुश्मन पे कायम की और एक तारीख़ी फ़तह जो है हमें अल्लाह पाक ने नसीब की। तो आज पूरी दुनिया जो है इस फ़तह को जो है वो मान रही है और इस फ़तह को तस्लीम कर रही है और पाकिस्तान का सर जो है वो फ़ख्र से बुलंद हुआ। ये कॉकपिट आप देखें जहाँ पे हमारे शाहीन बैठ के ये जंग लड़ रहे थे। और ये JF-17 थंडर ब्लॉक 3, ये उसके मिसाइल्स आप देखें। और आपको एक पूरा राउंड डलवाते हैं कि आप PL-15 देखें और बाकी जो उसके मिसाइल्स हैं जो लेस हैं इससे वो देखें। और ये JF-17 थंडर तैयारा जो है इसको हम आपको दिखा रहे हैं कि जब ये फ़िज़ा में बुलंद होता है तो
اس کی کیسی گھن گرج ہوتی ہے اور کس طرح جو ہے یہ دشمن پر اپنی ہیبت جو ہے وہ قائم کرتے ہوئے اس کو تباہ کرتا ہے۔ تو اس ایئر بیس پہ اس جگہ پہ جہاں ہم موجود ہیں، یہاں پہ JF-17 تھنڈر بلاک 3 طیارے ہیں، اور ہم آپ کو J-10C بھی دکھائیں گے۔ ہم آپ کو ایئر فورس کی باقی جو چیزیں ہیں وہ بھی دکھائیں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ ہمارے شاہینوں نے یہ جنگ کس طرح لڑی، کس طرح سائبر وارفیئر میں جو ہے وہ دشمن کے تمام جو الیکٹرانکس تھے وہ جیم کیے، ڈیفنس سسٹم جیم کیا، اور ان کے جو ریڈار سے وہ جیم کر کے ان پر ایک پوری طرح جو ہے وہ غلبہ قائم کیا۔ تو یہ وہ غلبہ تھا جس میں مارکہ حق میں ہمیں جو ہے وہ ایک تاریخی کامیابی ملی، تاریخی فتح نصیب ہوئی، اور دشمن کو جو ہے وہ تاریخی اور عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ آج اس ایئر بیس پہ آنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم وٹنس کر سکیں، اپنے ان شاہینوں سے ملاقات کر سکیں، اور اپنے ان شاہینوں سے ملاقات کر کے آپ کو دکھا سکیں کہ ہمارے شاہینوں کا جذبہ کیا تھا اس وقت، اور ہمارے ایئر چیف کا جذبہ کیا تھا، ہمارے فیلڈ مارشل کا جذبہ کیا تھا کہ جب یہ جنگ لڑی جا رہی تھی۔ آپس روم میں، آپریشنل روم میں جو ہے وہ بڑی جو ہے وہ ایک جب جنگ ہو رہی ہوتی ہے تو ایئر چیف کے سامنے پوری ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے، ایک جنگ کی اسٹریٹجی ہوتی ہے، اور اس میں وہ بتاتے ہیں ان کے سامنے پوری اسکرین پہ پوری فضا کی ایک جو فضا کی صورتحال ہے وہ ان کے سامنے ہوتی ہے، اور وہ اپنے پائلٹ کے ساتھ، اپنے افسران کے ساتھ، اپنے ٹیکنیکل کے افسران کے ساتھ جو ہے وہ پوری طرح رابطے میں ہوتے ہیں، اور رابطے میں رہ کے ان کو ہدایات دے رہے ہوتے ہیں۔ تو ہمارے پاک فضائیہ کے سربراہ کا جو ہے وہ دن رات جاگنے کا مقصد یہ تھا کہ انہوں نے اس مکار دشمن کو شکست دینی ہے، کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ انڈیا کے متعلق جو ہے وہ پورٹرے کیا جا رہا تھا پوری دنیا میں کہ یہ ایک بہت بڑی طاقت ہے، اور اس نے ایک ہوا کریٹ کیا ہوا تھا، ایک پینک کریٹ کیا ہوا تھا کہ اس خطے میں انڈیا سب سے بڑا ملک ہے، انڈیا سب سے بڑی طاقت ہے۔ لیکن جب ہمارے شاہینوں نے اسے شکست دی تو اس کا جو پول ہے وہ کھولا گیا، اور اس کی اوقات جو ہے اسے یاد دلائی گئی کہ وہ طاقتور نہیں، ہم طاقتور ہیں، ہم خطے کے جو ہے وہ طاقتور اور پروفیشنل آرمی، پروفیشنل ایئر فورس اور پروفیشنل نیوی رکھتے ہیں، جو اس خطے پہ لیڈ کر سکتی ہے، اس خطے کو لیڈ کر سکتی ہے، اور جو ہے وہ ہمارے شاہین، ہمارے مسلح افواج جو ہے وہ کسی کے روب میں، دبدبے میں نہیں آتے۔ اب یہی بات جو ہے ہمارے سامنے تھی کہ آپ بھی اس کو وٹنس کر رہے ہوتے ہیں کہ انڈیا جو ہے وہ ہر 3-4 سال بعد، 5 سال بعد جو ہے وہ کسی نہ کسی قسم کی جارحیت کا جو ہے وہ کوشش کرتا کہ آج جو ہے وہ انڈیا جارحیت کرنے جا رہا ہے، آج انڈیا جارحیت کرنا جا رہا ہے۔ تو مارکہ حق کے دوران پاکستان نے سارے جو ہے وہ اپنے آپ کہہ لیں کہ جو حساب کتاب تھے وہ سارے بے باک کیے، اور اس حساب کتاب میں اس کو ایسی شکست تھی کہ وہ پوری دنیا اسے جو ہے وہ تسلیم کرتی ہے، اور انڈیا جو ہے وہ اسے پوری رہتی دنیا تک یاد رکھے گا۔ تو JF-17 تھنڈر دکھائیں آپ کو، پھر آپ کو لے کے چلیں گے J-10C کی طرف بھی، اور آپ کو وہ فلائٹ دکھائیں گے کہ جب یہ طیارے اڑتے ہیں تو ان کی گھن گرج کیسے ہوتی ہے۔ آئیے ہمارے ساتھ چلیے اور اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں، دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔